बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। यूट्यूब पे मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज एक और बड़ी खबर जिस पर बात करेंगे और वो तालिबान के कब्जे के हवाले से है। पाकिस्तान में भी तालिबान के हक में रैलियां निकलनी शुरू हो गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा में एक जनाजे में तालिबान के हक में रैली निकाली गई और उसके बाद अब जो है बलूचिस्तान के इलाके कोयटा में ये रैली निकाली गई है, जो फुटेज के आपने आगाज में देखी है। खतरे की घंटियां बजनी शुरू हो गई हैं। दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भी थोड़ी सी तेजी देखने को मिल रही है और ये अलार्मिंग टाइम है, क्योंकि पाकिस्तान में जो कोयटा का इलाका है, इसके में चमन बॉर्डर के साथ जो मुल्हिका सरहद है अफगानिस्तान की, वहां पे तालिबान की जानिब से कब्जा कर लिया गया है। तालिबान ने वहां पर अपना परचम लहरा दिया है और बताया जा रहा है कि रात को तालिबान ने उस बॉर्डर की जानिब पेशकदमी की। 50 से 60 अफगान फौजी वहां पे मौजूद थे और उन्होंने सरेंडर कर दिया इस पेशकदमी के नतीजे में, और तालिबान ने अपना जो परचम है वो बॉर्डर के गेट पर लहरा दिया। बाबे दोस्ती कहा जाता है और इससे पीछे जो अफगानिस्तान का इलाका है उसे स्पेन बुलडेक कहते हैं और इस तरफ चमन बॉर्डर है हमारा पाकिस्तान का। तो इस सरहद को फिलहाल आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया दरवाजे, लेकिन इसको देखना यह है कि कब खोला जाएगा, बिकॉज दोनों सरहद के इस पार भी उस पार भी लोग जो है आपस में ट्रेड करते हैं, लोगों के टाइज भी हैं, तो लोग आने जाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की जानिब से यह फैसला लिया गया है कि इस बॉर्डर को अभी नहीं खोला जाएगा। जो तालिबान है वो पूरी तरह काबिज है इस इलाके में और यही वजह बनी कि इस कब्जे के फौरन बाद बलूचिस्तान में एक रैली देखने को आई और वो रैली में तालिबान के परचम थे और तालिबान के हक में नारेबाजी की जा रही थी। उसकी फुटेज आप लोगों ने देखी। टेस्टिंग टाइम्स हैं, क्योंकि दहशतगर्दी की कार्रवाइयां में भी थोड़ा इजाफा इस वजह से देखने को मिल रहा है कि हमने देखा कि कुरम एजेंसी में हमने दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन किया, जिसमें हमारे फौजी जवान बासित अली ने जामे शहादत नोश किया, उनके साथ और भी 2 जवान थे और इसके नतीजे में हमने दहशतगर्दों को भी जहन्नुम वासिल किया। जो ये स्पेन बुलडेक का इलाका है, यहाँ पे अफगान कर्नल के घर से पाकिस्तानी करेंसी निकली है और ये पाकिस्तानी करेंसी वही करेंसी है जो रॉ और एनडीएस मिलकर जो कार्रवाइयां करते थे और ये पाकिस्तान के तालिबान और पाकिस्तान से लोग खरीद कर उनको स्पॉन्सर करते थे। जो रॉ के एजेंट्स आते थे चमन बॉर्डर के जरिए बलूचिस्तान में टेररिज्म की कार्रवाइयां करते थे और इन कार्रवाइयों के लिए जो बड़ी करेंसी रिक्वायर्ड होती थी, ये करेंसी जो दी जाती थी वो दोनों इंटेलिजेंस एजेंसीज की जानिब से दी जाती थी, जिसका पाकिस्तान ने बार बार कहा है। तालिबान ये कहते हैं कि अगर हम इक़्तिदार में आए तो हम अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। जो तस्वीर देख रहे हैं कि किस तरह से नोटों का ढेर लगा हुआ है और इस नोटों के ढेर को इस्तेमाल किया जाता था कि पाकिस्तान का अमन खराब किया जाए। भारत को जो स्ट्रेटेजिक एज हासिल था अफगानिस्तान में, अब वो नहीं रहा है तालिबान के आने के बाद और बहुत हद तक भारत की $3 बिलियन की इन्वेस्टमेंट उन्हें डूबती नजर आ रही है। इस वजह से वो भी चाह रहे हैं कि तालिबान से कुछ ना कुछ बात करें ताकि ये मामला आगे बढ़ सके। तो ये तमाम सूरत हाल है जो खित्ते में बनती जा रही है, जो यहाँ के लोगों के लिए खतरनाक भी है एक तरह से, लेकिन देखना है कि इसको किस तरह से एड्रेस किया जाता है। पाकिस्तानी फोर्सेस कहती हैं कि हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं किसी भी गैर यकीनी सूरत हाल को या किसी भी दहशतगर्दी के हवाले से सूरत हाल जो बनती है। आज की जो इतलात है उसमें ये बताया जा रहा है कि धासू डैम पर एक बस जो है टेक्निकल फॉल्ट की वजह से उसमें सिलेंड्रिकल ब्लास्ट हुआ और ये स्टेटमेंट जो है पाकिस्तान की वजारत खारजा की जानिब से आई है और वजारत खारजा कह रही है कि ये टेक्निकल इशू था जिसकी वजह से ब्लास्ट हुआ और उसमें 13 चीनी बाशिंदे और इसमें 4 जो हैं, जिसमें 2 हमारे लेवीज के एहलकार थे और 2 हिफाजती गार्ड थे जो इस मामले में जो हैं मारे गए हैं, जाँ बहक हुए हैं। और ये बताया जा रहा है, चीन इसको कह रहा है कि ये बम हमला है और ये दहशतगर्दी की कार्रवाई है, जबकि हमारे दफ्तर खारजा ने इसकी तरदीद की और कहा ये टेक्निकल मसला है। लेकिन इसके हवाले से जो डीसी हैं कोहिस्तान के, उन्होंने कहा है कि इस पर कार्रवाई चल रही है।
اس کی وجوہات جاننے کی کوشش کی جا رہی ہیں. البتہ چین کی جانب سے یہ مطالبہ کر دیا گیا ہے کہ چینی جو حکام ہیں اور چینی جو آفیشلز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے جو شہری ہیں ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے. جو ٹیکنیکل سپورٹ چین پاکستان کو فراہم کر رہا ہے مختلف منصوبوں میں, وہاں پہ جو ورک فورس ہے, جو ہیومن ریسورس ہے, اس کی سیکیورٹی کو مزید بڑھایا جائے. اگر ہم اوور آل دیکھیں تو طالبان کی جس طرح سے پیش قدمی بڑھتی جا رہی ہے, پاکستان میں بھی کچھ حالات سازگار نہیں ہیں. پاکستان کو ایک تو ریفیوجیز کے حوالے سے بڑا کنسرن ہے کہ اگر طالبان پیش قدمی بڑھاتے ہیں اور کابل پہ قبضہ کر لیتے ہیں تو ایک بڑی تعداد پاکستان آئے گی, اور پاکستان کو کنسرن یہ ہے کہ جب وہ ریفیوجیز آئیں گے تو ان کی شکل میں ٹی ٹی پی جو ہے, تحریک طالبان پاکستان, جن کے خلاف ایک آپریشن کیا گیا تھا اور وہ بھاگ کے انہوں نے افغانستان میں پناہ لے لی تھی, وہ واپس آ جائیں گے اور پاکستان میں ایسی کاروائیاں شروع کر دیں گے. لیکن اس پیش قدمی کے ساتھ آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں دہشت گردی کی کاروائیاں تھوڑی زیادہ ہوتی جا رہی ہیں. اس پیش قدمی سے تقریباً 7 ممالک کو مسئلہ ہے اور ان میں ایک چائنا بھی شامل ہے. چائنا یہ سمجھتا ہے کہ اگر طالبان کی جانب سے پیش قدمی بڑھی تو جو شنکیان ان کا پروونس ہے جس میں ویگرز ہیں, اور ویگرز جو مسلم کمیونٹی ہے وہ ان کو تقویت ملے گی, اور وہ ترکمینستان کا جو مطالبہ کرتے ہیں نہ صرف تقویت ملے گی بلکہ وہ زور بھی پکڑتا جائے گا, اور افغان طالبان یہاں سے ان کے لیے بارڈرز بھی کھول دیں گے تو وہ آنے جانے میں آسانی ہوگی, اور ایک اسلامک موومنٹ جو ہے وہاں پہ اس پروونس میں اسپیسیفکلی بڑھے گی. چائنا کے اس کنسرن کو طالبان نے ایڈریس کیا, اور طالبان کے جو ترجمان ہیں سہیل شاہین اور ذبیح اللہ مجاہد, انہوں نے جو ہے دونوں نے چین کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اگر طالبان کی حکومت آتی ہے تو ہم ایک تو جو ویگرز ہیں ان کو, ان جنگجوؤں کو پناہ نہیں دیں گے افغانستان میں, ان کے لیے بارڈرز کلوز رکھیں گے, اور ہم تو آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کے منصوبے کی طرف دیکھتے ہیں, اور ہم آپ سے جو ہے چائنا آ کر بات کریں گے کہ چائنا کے ساتھ آگے کس طرح سے بڑھا جا سکتا ہے. بیلٹ اینڈ روڈ کا انیشیٹو ہے, چائنا اس میں بڑا انٹرسٹڈ ہے, افغانستان بھی اس کا ایک حصہ ہے. تو چائنا یہ چاہتا ہے کہ اس معاملے پر بھی بات چیت ہو, چاہے وہ اشرف غنی کی حکومت ہو یا طالبان کی حکومت ہو, ان کے اکنامک پروجیکٹس یا ان کے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس جو انہوں نے دیکھے ہوئے ہیں ان کو نہیں روکنا چاہیے. دوسرا مسئلہ جی روس کو بھی ہے, اور روس یہ کہتا ہے کہ اگر ایک اسلامی موومنٹ سٹارٹ ہو گئی اس کے نتیجے میں طالبان کی پیش قدمی کے سلسلے میں تو خطے کا امن متاثر ہوگا اور اسلامسٹ زیادہ بڑھ جائیں گے. تو ترکمینستان جہاں پہ روس کا قبضہ ہے, اثر و رسوخ ہے, اور آذربائیجان, ازبکستان اور قازقستان, ان میں جو ہے انفلوئنس بڑھ جائے گا اسلامسٹ اسٹیٹ کا, اور اس کی وجہ سے روس کو مسائل کا سامنا ہوگا, جس کے حوالے سے طالبان کے ترجمان نے کہا کہ ہم روس میں اس حوالے سے جا کر میٹنگ کریں گے اور ان کو یقین دہانی کرائیں گے کہ ہمارے کابل پر قبضے کے بعد ایسی کوئی صورتحال پیدا نہیں ہونے لگی. انڈیا کے حوالے سے میں اپنا یوٹیوب پہ ویلاگ ڈیٹیل میں کر چکا ہوں کہ انڈین انویسٹمنٹ کو جو نقصان ہو رہا ہے, ترکی کی جانب سے ناظرین کہا گیا کہ وہ کابل میں جو ایئرپورٹ ہے اس کی حفاظت کریں گے. اس ایئرپورٹ کو یورپین ڈپلومیٹس اور امریکن ڈپلومیٹس تواتر کے ساتھ یوز کرتے ہیں, اور اس کی حفاظت اب امریکہ نے ترکی کو آگے کر دیا ہے کہ وہ کھڑے ہو کے کریں, اور ترکی نے کہا کہ ہمارا جوائنٹ الائنس ہے, نیٹو فورسز میں ترکی پہلے ہی شامل تھا تو ہم کریں گے. لیکن طالبان نے ان کو دھمکی دی ہے کہ یہ سوورینٹی, ہماری سوورینٹی کے خلاف ہے, آپ ادھر ہمارے کابل ایئرپورٹ کی حفاظت پہ نہ کھڑے ہوں کیونکہ ہم آپ کے ساتھ مقابلہ کریں گے. تو ان دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بھی خراب ہونے کا خدشہ ہے. کابل ایئرپورٹ کی سیکیورٹی ترکی فورسز کریں گی, اور اگر ترکی فورسز کی جانب سے یہ سیکیورٹی کی جاتی ہے تو طالبان کی پیش قدمی کابل میں یقیناً وہ ایک جنگ کی صورت میں ہمیں نظر آئے گی, کیونکہ دفاع اگر مضبوط نہ ہوا تو طالبان اس پر قابض ہو جائیں گے. یہ تمام صورتحال خطے میں بنتی جا رہی ہے, اس کے حوالے سے ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کر رہے ہیں. اگر آپ کو یہ ویلاگ معلوماتی لگا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, بیل کا آئیکن ضرور دبائیں. فی الحال کے لیے اتنے ہی, کمبر سے کو اجازت دیجیے.